अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है, ये उसका 10वां हिस्सा यानी पार्ट 10 है। थोड़ा हम रीकैप कर लेते हैं कि हमने 9वें हिस्से में क्या सुना। हमने 9वें हिस्से में सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी बच्चों के साथ नहीं खेलते थे, बल्कि तन्हाई में ज्यादा वक्त गुजारा करते थे और कायनात के बनाने वाले पर बहुत ज्यादा गौर व फिक्र फरमाया करते थे। और हमने ये भी सुना कि मक्का के करीब छोटे बड़े मेले लगा करते थे और उसमें सबसे बड़ा मेला जिसका नाम ओकास था, उसमें सब कबीलों के लोग यानी दूसरे मुल्कों के भी और आसपास के कबीलों के लोग भी आते थे और अपना धंधा कारोबार अपना व्यवहार किया करते थे। और उसी मेले में लोग जत्थे और ग्रुप्स बनाकर बैठा करते थे और अपने खानदान वालों का, अपने बाप दादाओं के तारीफों पर अशआर और पोइट्रीज कहा करते थे। और इन्हीं बड़ाइयों के चक्कर में झगड़े और लड़ाइयां भी हो जाया करती थी और यहां तक कि कभी कभी जंगें भी हो जाया करती थी। एक मर्तबा इसी तरह उकास के मेले में ही एक झगड़ा हो गया जिसमें एक आदमी मारा गया और वहां से जंग शुरू हुई और जंग इतनी बढ़ गई कि जोश जोश में आकर उन्होंने कुरैश पर भी हमला कर दिया, जो खुद मक्का के रहवासी थे, जिस बात को लेकर कुरैश को बहुत गुस्सा आया और उनको भी जंग करनी पड़ी, जंग लड़नी पड़ी। उसके बाद मामलात बहुत ज्यादा बढ़ते गए। फिर मक्का वालों ने और आसपास के कबीलों वालों ने मिलकर एक एग्रीमेंट किया, एक अहद नामा बनाया जिसका नाम हल्फुल फुजूल रखा गया, जिसमें यह तय किया गया कि अब बस बहुत जुल्म हो गया। बाहर से लोग आते हैं, यहां पर झगड़े फसाद करते हैं, जंगे करते हैं और हमारे ऊपर भी हमला कर देते हैं और हम पर ही जुल्म करते हैं। अब जुल्म नहीं सहा जाएगा, बल्कि मजलूम की मदद की जाएगी और जालिम को सजा दी जाएगी, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। चलिए अब आगे सुनते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा अबू तालिब के ही घर में रह रहे थे, लेकिन अपना खर्च चचा अबू तालिब पर नहीं डालते थे, बल्कि आपने एक कुरैशी ताजिर, एक बिजनेसमैन साइब बिन साइब के साथ पार्टनरशिप कर रखी थी। चूंकि चचा अबू तालिब बहुत ही गरीब और मुफलिस आदमी थे, उनकी औलाद भी बहुत ज्यादा थी, जिसकी वजह से तंगी में गुजारा होता था। एक दिन चचा अबू तालिब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे कि भतीजे, तुम तो जानते हो कि मैं बहुत गरीब आदमी हूं, मेरे पास ना तो माल है, ना कोई प्रॉपर्टी है और ना ही कोई तिजारत है, लेकिन मुझे अभी अभी पता चला है कि एक तिजारती काफिला, एक बिजनेस टूर मुल्क शाम जा रहा है और खदीजा जो मक्का की बहुत बड़ी एक ताजिरा, एक बिजनेस वूमन है, वो लोगों को अपना माल देकर मुल्क शाम भेज रही है ताकि लोग वहां पर माल बेचे और उससे नफा कमाएं। अगर तुम जाना चाहोगे तो वो तो तुमको सबसे पहले भेजेंगी, क्योंकि तुम्हारी नेकी, शराफत और अमानतदारी के चर्चे उसने भी सुन रखे हैं। हालांकि भतीजे, मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं तुमको मुल्क शाम भेजूं, क्योंकि मुझे यहूदियों से तुम्हारे लिए डर लगता है, मगर भतीजे अब मेरे पास इसके सिवा कोई चारा नहीं है कि मैं तुम्हें मुल्क शाम भेजूं ताकि तुम कुछ कमा कर ला सको और हमारी तंगी कुछ दूर हो सके। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा की इस ख्वाहिश पर राजी हो गए थे, मगर यह कहा कि अगर वो मुझे बुलाए तो मैं जरूर जाऊंगा। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा एक बहुत बड़ी और मशहूर मालदार मगर शरीफ खातून थी। वो बेवा थी, उन्होंने 2 शादियां की थी, मगर दोनों शौहरों का इंतकाल हो गया था और उनकी तमाम दौलत हजरत खदीजा को मिल गई थी। उसके बाद उन्होंने शादी नहीं की और कारोबार में लग गई थी।
یہ مکہ کے بہت اونچے خاندان سے تھی، لیکن اس قدر پاکباز اور نیک خاتون تھی کہ لوگوں نے انہیں طاہرہ یعنی پاکباز کا لقب دے رکھا تھا، اور اسی نام سے یعنی طاہرہ نام سے ہی پکارا کرتے تھے۔ حضرت خدیجہ مالداری اور نیکی کے ساتھ خوبصورت اور ذہین بھی تھی، جسے آج کل لوگ کہتے ہیں نا بیوٹی وتھ برین جسے کہا جاتا ہے، ان ساری خوبیوں کی وہ مالک تھی۔ ان ساری خوبیوں کی وجہ سے ہی مکہ کے تمام بڑے بڑے لوگ اور سردار یہ چاہتے تھے کہ حضرت خدیجہ کے ساتھ ان کا نکاح ہو جائے، لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاف انکار کر دیتی تھی، کیونکہ انہوں نے ابھی شادی نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لیا تھا، اور وہ اب صرف اپنے کاروبار میں اور اپنے بزنس میں ہی دھیان لگاتی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو اپنا مال دیتی تھی، اور لوگ وہ مال لے جا کر ملک شام میں بیچتے تھے، تجارت کرتے تھے، اور جو کچھ نفع ہوتا تھا اس میں سے کچھ نفع جو پہلے سے فکس ہوتا تھا، مقرر ہوتا تھا، طے ہوتا تھا، وہ لوگوں کو دے دیتی تھی۔ اس سال بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو اپنا مال دے کر ملک شام بھیج رہی تھی۔ جب یہ بات ابو طالب چچا ابو طالب کو پتہ چلی تو انہوں نے حضور سے آ کر کہا۔ حضور اس بات پر تیار بھی ہو گئے، لیکن فرمایا تھا کہ اگر خدیجہ مجھے بلائے تو میں ضرور مل لوں گا۔ یہ بات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی طرح پتہ چلی، کسی نے جا کر بتا دیا کہ ابو طالب اپنے بھتیجے امین کو ملک شام بھیجنا چاہتے ہیں، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا، اس لیے کہ مکہ کا بچہ بچہ حضور کی نیکی کے گن گاتا تھا۔ اس وقت حضور کی عمر 25 سال ہو گئی تھی۔ یہ وہ وقت تھا جب مکہ کا کوئی شخص آپ کا نام نہیں لیتا تھا، بلکہ آپ کی سچائی، آپ کی امانت داری کی وجہ سے آپ کا نام امین ہی پڑ گیا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً آپ کو بلایا اور کہا کہ میں آپ کی سچائی، امانت داری اور نیکی کی شہرت میں نے بہت سنی ہے، اس لیے میں آپ کو اپنا تجارتی مال دے کر ملک شام بھیجنا چاہتی ہوں، اور جتنا نفع میں دوسروں کو دیتی ہوں اس سے دوگنا آپ کو دوں گی، یعنی ڈبل آپ کو دوں گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ آفر کو قبول فرما لیا، اور جا کر چچا ابو طالب کو یہ بات بتائی تو چچا ابو طالب بہت خوش ہو گئے اور فرمایا کہ خدا نے تمہارے لیے روزی کا انتظام کر دیا ہے۔ جب قافلہ جانے کا وقت آیا تو حضرت خدیجہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے غلام میسرہ کو آپ کے ساتھ کر دیا، اور میسرہ سے کہا اور تاکید کی کہ تم محمد امین کے ساتھ جا رہے ہو، لیکن یاد رکھو ان کی کسی بات کی مخالفت مت کرنا، خلاف ورزی مت کرنا، ان کی ہر بات ماننا اور ان کی رائے، ان کے مشورے پر ہی چلنا۔ میسرہ نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ ادھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہو رہے تھے تو آپ کے سب چچا آپ کو رخصت کرنے کے لیے کچھ دور تک آئے، اور سب قافلے والوں کو بلا بلا کر تاکید کی کہ سب وہ حضور کا یعنی محمد کا خیال رکھے صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی حفاظت کرے۔ اس کے بعد یہ مبارک قافلہ روانہ ہوا، اور پہلے کی ہی طرح ایک بادل آ گیا جو آپ پر سایہ کیے ہوئے تھا، تاکہ آپ کو دھوپ کی سختی نہ لگے اور آپ دھوپ کی سختی سے محفوظ رہے، سیف رہے۔ یہ مبارک قافلہ مکہ سے روانہ ہوا، کئی جگہ ٹھہرتا چلتا، آخر ایک دن ملک شام کے سرحدی شہر بصرہ پہنچ گیا، جہاں پر اس قافلے نے پڑاؤ ڈالا تھا۔ اس کے کچھ تھوڑی ہی دور پر ایک سوکھا درخت تھا جس پر ایک بھی پتا نہیں تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام کرنے کی غرض سے اور ٹیک لگانے کی غرض سے اس درخت کے نیچے جا کر بیٹھ گئے تو وہ درخت اچانک ہرا اور سرسبز شاداب ہو گیا، اس کو پتے لگ گئے اور اس نے حضور پر سایہ کر دیا۔ سبحان اللہ۔ اور جس جگہ یہ قافلہ ٹھہرا تھا وہاں پر قریب ہی ایک گرجا گھر تھا۔ اب وہاں پر نستور نام کا ایک بوڑھا راہب رہتا تھا، وہ اب کافی بوڑھا ہو گیا تھا۔ جب نستور کو یہ معلوم ہوا کہ ایک قافلہ یہاں پر آ کر ٹھہرا ہوا ہے
तो वो नस्तूर नाम का राहिब गिरजा से बाहर आया और आकर सीधा मैसरा से आकर उसने मुलाकात की। मैसरा चूंकि कई बार यहां पर आ चुका था, तो मैसरा और नस्तूर की जान पहचान पहले से ही थी। जब नस्तूर मैसरा के पास आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस दरख्त के नीचे आराम करते हुए देखा। तो मैसरा से पूछा कि वो नौजवान कौन है। मैसरा ने कहा कि ये एक कुरैशी नौजवान है। नस्तूर ने कहा कि हमने किताबों में पढ़ा है कि इस सूखे दरख्त के नीचे सिर्फ आखिरी नबी ही बैठने वाले हैं और आखिरी नबी ही आकर वहां पर टेक लगाकर बैठेंगे और वो दरख्त हरा भरा हो जाएगा, उसकी डालियां हरी भरी हो जाएगी। फिर नस्तूरा राहिब ने मैसरा को कुछ निशानियां बताई और पूछा, क्या ये सब निशानियां उस नौजवान में है या नहीं? क्या ये सब निशानियां उसमें पाई जाती है या नहीं? मैसरा ने कहा कि हां, आपने जितनी सारी निशानियां बताई है सब उस नौजवान में पाई जाती है, मैंने खुद देखी है। नस्तूरा राहिब को यह सुनकर पक्का यकीन हो गया। वो कहने लगा कि हां, ये वही आखिरी नबी है, वही नबी आखिरुज़्ज़मा है। काश मैं उनके ज़हूर का जमाना देख सकूं, यानी वो जब नबी बनने वाले हो, मैं काश उनका वो जमाना देख सकूं। उसके बाद नस्तूरा ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मोहर नबूवत देखी और गवाही दी कि ये वही नबी है जिसका जिक्र हमने तौरात में पढ़ा है। मैसरा इन सब बातों को देखकर हैरान हो रहे थे और उधर जिस तरह बुसरा के बाजार में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली बार लेन देन किया और ताजिरों के साथ मामलात और व्यवहार किए, जैसा कोई बहुत बड़ा तजुर्बेकार ताजिर और बिजनेसमैन किया करता है, जहां पर लोग धोखा देकर, झूठ बोलकर, कम तोलकर पैसा कमाने के चक्कर में होते हैं, दौलत कमाने के चक्कर में होते हैं, वहां पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमानदारी से झुकता तोलकर एक नया रिकॉर्ड बना दिया। जब हुजूर को किसी से कुछ खरीदना होता तो सामने वाले पर छोड़ देते, जब देना होता तो झुकता तोल कर देते, माल में अगर कोई ऐब होता तो बता कर देते और ये भी कहते कि अगर आपको पसंद ना आया तो हम वापस लेने के लिए तैयार हैं, हम वापस भी ले लेंगे। तो सारा बाजार हैरान था और इस कदर नफा हुआ, इस कदर मुनाफा हुआ जो पहले कभी नहीं हुआ था। इसी वजह से मैसरा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे कि मोहम्मद, हम खदीजा के लिए 40 साल से तिजारत कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, मगर इस बार जो हमको नफा हुआ, जितना मुनाफा हुआ, जितना प्रॉफिट हुआ, उतना कभी भी नहीं हुआ। वो सिर्फ आपकी वजह से हुआ और आपके जरिए हुआ। मैसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी, खुश अखलाकी देखकर और उधर नस्तूरा की उस राहिब की बातों को याद करते हुए, इन सारी बातों की वजह से मैसरा के दिल में हुजूर की बेपनाह मोहब्बत, इज्जत, प्यार पैदा हो गया। यहां तक कि इन सब बातों की वजह से मैसरा को ऐसा लगने लगा कि वो खदीजा का नहीं, यानी हजरत खदीजा का नहीं, बल्कि हुजूर का गुलाम हो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तिजारती सफर और इस बिजनेस टूर से खूब मुनाफा हुआ, खूब फायदा हुआ, जिससे हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा की तिजारत और बिजनेस को खूब तरक्की हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारा माल, क्या सारा माल अच्छे नफे पर बेच दिया और बहुत सारा नया माल खरीद भी लिया। अब वापसी का वक्त आया। आप जबरदस्त मुनाफे के साथ मक्का के लिए रवाना हुए। आखिर चलते चलते ये काफिला मुरज़ोहरान या जोहरान तक पहुंच गया। ये मक्का और अस्फान के बीच एक जगह का नाम है। यहां पहुंचकर मैसरा ने हुजूर से कहा कि मैं यहां कुछ काम के लिए रुक रहा हूं, आप आगे जाकर मक्का पहुंच जाए और खदीजा को इस जबरदस्त मुनाफे की खुशखबरी सुनाए जो आपके जरिए हुआ। चुनांचे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैसरा को वहीं पर छोड़कर मक्का के लिए रवाना हुए। दोपहर के वक्त आप मक्का में दाखिल हुए। जिस वक्त आप मक्का में दाखिल हुए उस वक्त हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने घर के एक खिड़की में बैठी हुई थी
ان کے ساتھ کچھ اور عورتیں بھی تھیں۔ اچانک انہوں نے دیکھا کہ ایک سوار تیزی سے اونٹ کے اوپر دوڑتے ہوئے چلا آ رہا ہے اور ایک فرشتہ اس سواری کے اوپر سایہ کیے ہوئے ہے۔ حضرت خدیجہ نے تعجب سے یہ منظر دیکھا اور دوسری عورتوں کو بھی دکھایا، اور سب نے مل کر اس سوار کی شان کو دیکھا اور حیران رہ گئی۔ کچھ ہی دیر کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کے مکان پر پہنچ گئے، اپنے سفر کا حال بتایا اور جو نفع حاصل ہوا تھا وہ بتایا، پوری کارگزاری سنائی۔ اس بار نفع پروفٹ دگنا تھا، ڈبل تھا جو حضرت خدیجہ کو حاصل ہوا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا، ان کے دل میں حضور کے لیے عزت اور بڑھ گئی۔ ادھر جب میسرہ مکہ پہنچے تو انہوں نے حضرت خدیجہ کو اپنے سفر کی پوری رودات سنائی کہ ہم نے کس طرح سفر میں عجیب عجیب باتیں دیکھی، اندھیری راتوں میں روشنی ہو گئی، محمد کی برکت سے سوکھے پیڑ ہرے بھرے ہو گئے جیسے کسی نے آب حیات چھڑک دیا ہو، اور ایک بادل نے ہمیشہ محمد کے اوپر سایہ کیے ہوئے تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور نستورہ نے کیا کیا دیکھا، کیا کیا کہا، اور کس طرح آپ نے ایک تجربے کار بزنس مین کی طرح بزنس کیا، تجارت کی، اور اس چھوٹے سے سفر میں آپ نے ملک شام کے بازار میں اپنے شان کے جھنڈے گاڑ دیے، اپنے ایمانداری کے جھنڈے گاڑ دیے، اور ملک شام کے لوگوں کے لیے اور بازار کے لیے ایک ایگزامپل سیٹ کر دیا، ایک مثال سیٹ کر دی۔ یہ ساری باتیں سن کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دل کی کیفیت بدل گئی۔ حضور کے لیے ان کے دل میں احترام، عزت، محبت اور زیادہ بڑھ گئی۔ چونکہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیوہ تھی، مالدار ضرور تھی، مگر دل کی دنیا ویران ویران سی تھی۔ افسردہ، غمگین تمنائیں، مرجھائے ہوئے احساسات۔ اچانک دل سے آواز آئی کہ اے خدیجہ، کیوں نہ محمد کو اس ویران اور سوکھے دل میں مہمان بنا لیا جائے، تاکہ یہاں کی دنیا بھی ہری بھری ہو جائے، سرسبز اور شاداب ہو جائے۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، کیونکہ ویڈیو کافی لمبا ہو رہا ہے۔ آگے کیا ہوا، کس طرح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح کا پیغام دیا، اور کس طرح نکاح ہوا، اور کیا کیا عجیب باتیں ہوئی، اور کیا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے برکتیں نازل ہوئی، یہ ہم 11ویں حصے میں سنیں گے۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔